बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इसे कहते हैं कमांडो एक्शन और इस तरह से एसएसजी कमांडोज ऑपरेशन करते हैं कि दुश्मन जो है वो पहली मर्तबा इस बुज़दली से भागा है कि अपनी शलवारें लटकती हुई छोड़ के फरार हुए हैं। नाज़रीन, फितना उल हिंदुस्तान के ऊपर एक बड़ा अटैक हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, कोयटा में जो सियासी जमात का एक बड़ा इवेंट था, उसमें होने वाले बम धमाके के हवाले से जो खुदकुश बम धमाका हुआ है, उसके ताने बाने जो हैं वो एक सियासी जमात से मिल रहे हैं। एक सैटेलाइट कॉल जो है वो इंटेलिजेंस इदारों ने पकड़ी है, उसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, जो प्रीवियस व्लॉग है उसमें हमने जिक्र करना था नूर वली महसूद के हवाले से, जो फितना उल खारिज का सरबराह है, टीडीपी दहशतगर्द जो अपने आप को मुफ्ती कहता है। नाज़रीन, उसको बड़ा सरप्राइज दे दिया गया है। अब इसके बाद जो है वो एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी जाने लगी। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आ रही है और ये ज़हरी का इलाका है जो कि बलूचिस्तान के अंदर है। वहाँ पे पाकिस्तान की फ़ौज के एसएसजी कमांडोज एक ऑपरेशन कर रहे हैं। नाज़रीन, इससे पहले भी ऑपरेशन में बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्द मारे गए। इससे पहले भी बड़ी लाजवाल और बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियाँ पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को मिली हैं। दुश्मन इस वक्त नाज़रीन इस इलाके के अंदर एक दौर था, कुछ टाइम पहले की बात करें तो ज़हरी का इलाका ये दहशतगर्दों का बीएलए का गढ़ समझा जाता था और ये ऐसा नो गो एरिया था, समझा जाता था कि यहाँ पे जो है वो फौज दाखिल ही नहीं हो सकती। आज नाज़रीन वहाँ पे जो ऑपरेशन जारी है उसकी कुछ तफसीलात सामने आई। ज़हरी के इलाके में नाज़रीन कमांडो फोर्स जो है उसने एक्शन किया है और ये बुज़दिल जो कि निहत्ते और मासूम लोगों को कत्ल करने के माहिर हैं, जो कि अपने आकाओं, वो इनके आका जो हैं वो भी मजलूमों के ऊपर जुल्म करने के हवाले से मशहूर हैं। तो अब नाज़रीन इस फितना उल हिंदुस्तान के जो कमांडर्स हैं बड़ी तादाद में मारे गए, कुछ को पकड़ा गया है, कुछ ज़ख्मी हालत में हैं और बाकी जो हैं नाज़रीन शलवारें टंगी हुई हैं उनकी और उन शलवारों को छोड़ के ये भागें, जो कि इन्होंने शायद सुखाने के लिए वहाँ पे रखी हुई थी, तो अपनी शलवारें लटकती छोड़कर ये वहाँ से भागें। ऐसी बुज़दिली की वीडियो जारी की गई है। इनकी जो इनके जो हाइड आउट्स थे उनके ऊपर जो अटैक हुआ और इनके जो कमांडर्स हलाक हुए हैं उनमें नाज़रीन वो कमांडर्स शामिल थे जो अभी रिसेंटली भारत से ट्रेनिंग लेके तो पाकिस्तान में ये फितना उल हिंदुस्तान जो है इसको लीड करने के लिए आए थे, तो ये भी जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। तो नाज़रीन, बुज़दिली की हवाले से तो इनकी अपने आबाओ अजदाद से एक तारीख है जो कि कभी भी जहाँ पे वक्त पड़ता है तो वहाँ पे सीने पे गोली खाने की बजाय पीठ पे गोली खाते हैं और फिर जो है वो अपने आप को बड़ा वो जो है दुनिया में सामने ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि जी वो तो बड़ा जिहाद कर रहे हैं। अब नाज़रीन, जिहाद के हवाले से भी इनका जो फ़लसफ़ा है या इनकी जो कौमियत परस्ती के हवाले से जो इनके प्रोपेगेंडा है वो सारे का सारा इस वक्त बेनकाब हो चुका है। खुद जो बलूचिस्तान की आवाम है उन्होंने इन्हें रिजेक्ट किया। आज नाज़रीन इन्होंने भरपूर कोशिश की लेकिन इसके बावजूद पूरे बलूचिस्तान के अंदर यौम दिफा भरपूर तरीके से मनाया गया और इनकी जो प्लानिंग थी वो थी कि मुख्तलिफ जगहों पे जो ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से जुलूस हैं उनको निशाना बनाने के हवाले से इन्होंने प्लानिंग की हुई थी। उनकी तमाम तर प्लानिंग मलिया मेट हुई है और बड़ी तादाद जहन्नुम वासिल हो चुकी है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि फितना उल खारिज का जो सरबराह है नूर वली महसूद, नाज़रीन ये अपने आप को टीडीपी का बिला शिरकत गैर एक कमांडर और अपना सरबराह समझता है। इसी वजह से गुल बहादुर ग्रुप दहशतगर्द जो टीडीपी का विंग है उसके और आपस में इनके इख्तलाफात काफ़ी ज़्यादा बढ़े हुए हैं। अब नाज़रीन नूर वली महसूद जो अपने नाम के साथ मुफ्ती नूर वली महसूद लिखता है, उसको एक बड़ा धचका लगा है कि जो इदारा है जामियतुल अरबिया एहसन उलूम कराची, उन्होंने बाकायदा तौर पे नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें उन्होंने इसकी जो मुफ्ती की डिग्री है और इसके जो ये दौरा हदीस इसने जो 4 साल पढ़ा है उसकी वो डिग्री जो है उन्होंने कैंसिल कर दी है और अब ये मुफ्ती भी नहीं है और ना ही ये जो है वो, क्योंकि उन्होंने तमाम तर चीज़ें देखी और मुफ्तियान ने देखा कि ये जो भी अफ़गानिस्तान के अंदर भी ये फतवा दिया गया कि जो भी रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या किसी भी मुस्लिम रियासत के ख़िलाफ़
जो ہے وہ ہتھیار اٹھاتے ہیں تو وہ خوارج ہیں، ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اور پاکستان میں کیے جانے والا جو حملے ہیں یہ جہاد نہیں ہے، یہ بلکہ دہشت گردی ہے جو کہ دشمن کی ماں پر پاکستان کے خلاف کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، اب خوارج کو اس لسٹ سے تو نکال دیا گیا کہ یہ دینی لحاظ سے کیپیبل رہا ہے، لیکن اب اس کے خلاف جو بڑے پیمانے پہ کارروائیاں ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں۔ ناظرین، افغانستان کے اندر کتا مار آپریشن جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے، جس میں ان قریب یہ جہنم کے کتے آپ کو واصل جہنم نظر آئیں گے۔ اس وقت ناظرین کچھ اہم ترین چیزیں اور ریکی کی جا رہی ہے جو کہ آنے والے دنوں کے اندر بڑی غیر معمولی کامیابیوں کا باعث بنے گی۔ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آپ کو دیں ناظرین، سیکیورٹی ادارے اور پاکستان کے جو انٹیلیجنس ادارے ہیں ان کو ایک بڑی کامیابی ملی ہے۔ یہ کامیابی ناظرین کوئٹہ میں ہونے والے اس خودکش دھماکے کے حوالے سے ہے جو کہ دو تین دن پہلے کیا گیا، اور اس میں جو عطا اللہ مینگل کی برسی تھی اس کے موقع پہ یہ خودکش حملہ ہوا، جس میں محمود خان اچکزئی بھی تھے اور دیگر جو بلوچستان کی سیاسی پارٹیوں کے رہنما وہ موجود تھے۔ تو اس کے بعد ناظرین وہی پلاننگ کے جیسے یہ دھماکے ہوئے اور اس میں معصوم لوگ مارے گئے، تو اس کے بعد الزامات جو ہیں وہ پاکستان کے اداروں کے اوپر لگانے شروع کر دیے گئے۔ لیکن ناظرین اب جو سیٹلائٹ کال جو ہے وہ ٹریس کی گئی ہے، یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور اس میں پتہ چلا ہے کہ بی این پی جو ہے یہ ان کی جو بی این پی کے جو ایک کارکن ہے وہ دہشت گرد جو خودکش بمبار ہے ان کے ساتھ بات کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور سردار کے آرڈرز اس سے بتاتا ہے کہ بم دھماکہ کس وقت اور کس جگہ پہ ہونا چاہیے۔ تو ناظرین یہ بالکل پوری پلاننگ کے ساتھ یہ تھا کہ یہ جو وہاں پہ بلوچستان کی مختلف پارٹیوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، جو رہنما ہیں، ان کو نشانہ بنایا جائے گا، اور اس کے بعد سیکیورٹی اداروں کے اوپر الزامات لگا کے وہاں پہ ایک جو ہے وہ انارکی کا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو ناظرین یہ ایک بڑی اور اہم ترین سازش جو ہے وہ بے نقاب ہوئی ہے۔ اب پہلے بھی ہم آپ کو مسلسل بتاتے آ رہے ہیں کہ یہ جو دہشت گرد گروپس ہیں ان کے ساتھ مکمل طور پہ یہ کوارڈینیشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں، اور ان کا مقصد صرف اور صرف ان کو شیلٹر فراہم کرنا ہے۔ اور اب ناظرین بی ایل اے اور اس کے بعد یہ بی این پی اور جو دیگر دہشت گرد گروپس ہیں ان کے آپس کے تعلقات جو ہیں وہ واضح ہوں گے۔ ناظرین اب میں نے متعدد مرتبہ یہ کہہ رہا ہوں کہ اسمبلی کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ ان دہشت گرد گروپوں کو سپورٹ کرتے ہیں، جو ان کو مدد فراہم کرتے ہیں، جو ان کو لاجسٹک سپورٹ دیتے ہیں۔ تو سردار اختر مینگل کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ حالیہ کچھ عرصے کے دوران جس طرح سے اس نے ریاست پاکستان کے خلاف جو ہے وہ بد زبانی کا بازار گرم کر رکھا ہے، جس طرح سے وہ سادہ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس حوالے سے میرے خیال میں زیادہ دیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب آپ کے پاس واضح طور پہ ثبوت آ جاتے ہیں، کال پکڑی گئی ہے جس میں پتہ چل رہا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے حملہ پلان کیا ہے، کس طرح سے انہوں نے اسی ایریا کے اندر جس گراؤنڈ کے جس اسٹیڈیم میں یہ پروگرام ہو رہا تھا اس کے ایریا کے اندر یہ سیٹلائٹ کال جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی، اس ایریا کے اندر کس طرح سے اس حملے کو ایگزیکیوٹ کرنا ہے، یہ تمام تر چیزیں اس کے اندر ڈسکس کی جا رہی ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین میرے خیال میں اب کوئی ابہام باقی نہیں رہا۔ بلوچستان کی عوام جو ہیں وہ ان بہروپیوں سے تنگ آ چکی ہے، اور انہوں نے ان کے خلاف جو ہے وہ ہتھیار اٹھا لیے ہیں۔ اب موقع ہے کہ یہ سارے کے سارے ناسور کو ختم کیا جائے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔